तालियां बजाएं, क्योंकि लग रहा है बहुत सारे लोगों को या तो भूख लगी हुई है या फिर नींद आ रही है। संडे का दिन हमें दिया जाता है खुदावंद की इबादत के लिए। खुदावंद ने ये दिन जो है वो मुकर्रर किया है। हम क्या करते हैं संडे को? या तो हम अपने बच्चों को कहते हैं आज छुट्टी है, आज सौन दबो, या हमें जो हमारी माएँ हैं वो कहती हैं आज मशीन लानी है। Am I right? ऐसे ही है। यानी खुदावन की जो इबादत है, उसकी प्रस्ती जो है, उसकी दुआ जो है, उसके नाम को जो जला देना है, उसने जो हमें बेशुमार नेमतें दी हैं उसको हम फरामोश कर देते हैं और हम क्या कहते हैं कि जो संडे का दिन है वो इंजॉयमेंट का दिन है, वो हमारे लिए ऑप्शनल हो जाता है, वो हमारे लिए कंपल्सरी नहीं होता। ऐसा ही होता है। कितने लोग जो हैं वो दिन में उठकर सबसे पहले खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं? हाथ खड़ा करें। और कितने लोग जो हैं, अगर खुदावन ने आपको अपना कलाम सीखने की, समझने की, सुनने की ताकत दी है, कितने लोग अपने सेल फोन साथ लेके आए हैं? शो मी योर सेल फोन प्लीज। अपने मोबाइल फोन जो है वो ऊपर करें। जितने लोगों के पास, सिर्फ 2-3 के पास नहीं, कितने लोग जो है वो होली बाइबल अपने साथ लेकर आए हैं? खुदा का कलाम कितने लोग लेके आए हैं? कितने लोग लेके आए हैं? मुझे कहने की जरूरत नहीं, अपने लिए खुद ही जोरदार तालियां बजा दें। आप खुदा का कलाम लेके आए हैं, आप खुदा का कलाम लेने आए हैं, आप खुदा की शुक्रगुजारी कर रहे हैं, आप यहाँ खड़े हो रहे हैं, सुन रहे हैं खुदा का कलाम, आप यहाँ बैठे हैं खुदा का कलाम सुन रहे हैं। इस खानदान ने आपके लिए अरेंज किया है, उन्होंने तो खुदावन के हुजूर अपनी कुर्बानी रख दी एक शुक्रगुजारी के तौर पे। क्या आप सिर्फ यहाँ रोटी खाने आए हैं? क्या आप सिर्फ यहाँ रोटी खाने आए हैं? नहीं, उन्होंने सबसे पहले अवलीन दर्जा जो है वो खुदावन को दिया है। क्या आज आप अपनी जिंदगी में खुदावन का अवलीन दर्जा दे रहे हैं? कितने लोग दे रहे हैं? नहीं दे रहे। हालेलुया। जो लोग जो है वो खुदावन को जो है वो अवलीन दर्जा दे रहे हैं। तो आज जो आपके सामने हवाला पड़ा गया है, अगर उस पर गौर करें तो लिखा है, अब ऐ खुदा को भूलने वालों इसे सोच लो, ऐसा ना हो कि मैं तुमको फाड़ डालूं और कोई छुड़ाने वाला ना हो। अगर आप इस वर्स पर जो है वो गौर करें तो यहाँ आपके लिए आपको खबरदार किया गया है, आपको वार्न किया गया है। और जब खुदा आपको चुन लेता है, जब खुदा आपको मखसूस कर लेता है, जब खुदा की तरफ से आपके लिए बुलाहट आ जाती है, तो फिर यूना नबी की तरह जहां मर्जी भाग जाए, आना फिर आपने खुदा के कदमों में है। हालेलुया, हालेलुया। जहां मर्जी भागे। यूना नबी ने बहुत कोशिश की। खुदा ने कहा नैनवा को जा, मेरे लोग मेरी राह से भटक चुके हैं, तू जाके मेरा कलाम दे। कश्ती में छुप गया, जहां को जाना था वहां नहीं गया, दूसरे रास्ते जा गया। खुदा की पकड़ से नहीं आप भाग सकते। 3 दिन मछली के पेट में रहा, लेकिन खुदा ने जो उसके लिए बुलाहट रखी थी, खुदा का जो उसके लिए कलाम था, या उसे खुदा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना चाहता था, खुदा ने उसको किया। हालेलुया। इसके अलावा शुक्रगुजारी का एक टॉपिक है जो मैंने आपके सामने रखा। कभी कभी हमारी लाइफ में बहुत कुछ होता है, खुदावंद हर रोज हमें बेशुमार ब्लेसिंग्स देता है, बेशुमार नेमतें हैं हमारी जिंदगी में। सबसे बड़ी नेमत है कि खुदावंद ने आपको एक खूबसूरत जिंदगी दी है। हालेलुया। खुदावंद ने आपको खूबसूरत जिंदगी दी है, खुदावंद ने आपको खूबसूरत फैमिली दी है, खुदावंद ने आपको खूबसूरत बच्चे दिए हैं, खुदावंद ने आपको खूबसूरत हस्बैंड दिया है, खुदावंद ने आपको खूबसूरत बीवी दी है, और सबसे बड़ी खुदावंद ने आपको खूबसूरत जिंदगी दी है कि आज आप यहाँ पे खुदा का कलाम सुन रहे हैं। हालेलुया। ये है खुदावंद की। लेकिन कभी कभी हम नाशुक्री कर जाते हैं, नाशुक्री करते हैं तो फिर वही हाल होता है जो बनी इसराइल का हुआ था। कितने दिन का सफर था बनी इसराइल का? 40 दिन का। कितने साल में तब्दील हो गया? 40 साल में क्या किया था? नाशुक्री की थी। आसमान से बर्गर, पिज़्ज़े, सैंडविच, नूडल्स, मैक्रोनीज, हर चीज जो है वो आसमान से खुदा अपने लोगों से प्यार करता है, उनके लिए मन बरसा आ रहा है, लेकिन ना शुक्री पे नुकशुक्री नहीं। लेकिन खुदा भी कहता है कि कहाँ जाओगे? मेरी ना शुक्री की है। 40 दिन का सफर 40 साल में तब्दील हो गया। तो आज की जो 22वीं आयत में, उसमें खुदा की तरफ से
یہ ہمیں بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ جب خدا آپ کو پکڑ لے گا تو پھر اس کے ہاتھ سے جو ہے وہ چھڑانا مشکل ہو جائے گا۔ ہم نے خدا کو آپشنل رکھا ہوا ہے، ایسا ہی ہے جیسے ایک گاڑی میں کتنے لوگ گاڑی چلاتے ہیں، کتنے لوگ گاڑی چلاتے ہیں یا ان کو ایکسپیرینس ہے، گاڑی میں آپ نے ایک اسپیئر جو ہے وہ ٹائر رکھا ہوتا ہے نا گاڑی میں، کس لیے رکھا ہوتا ہے بھائی بتائیں گے آپ مجھے؟ ہاں جی، جب اگر ایک ٹائر جو ہے وہ پنچر ہو جائے کسی ویرانے میں، کسی بیابان میں، کسی جگہ پہ، تو ہم نے بھی اپنی لائف میں نا خدا کو ایسے ہی ایک پارٹ کی طرح رکھا ہوتا ہے۔ جب ہم دکھ میں ہوتے ہیں، جب ہم مصیبت میں ہوتے ہیں، جب مشکلات ہمیں چاروں طرف سے گھیر لیتی ہیں، تب ہم کہتے ہیں خدا تو ہی ہے، تب ہم روزے رکھنا شروع کر دیتے ہیں، تب ہم عبادتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، تب ہم اس کی پرستش کرنا شروع کر دیتے ہیں، تب ہم کہتے ہیں کہ دنیا کا کوئی معبود نہیں، صرف تو ہی خدا ہے۔ کیا یہ شکر گزاری ہے جو خداوند نے آپ کو زندگی دی ہے؟ آپ نے خدا کو ایسے ہی ایک ٹائر کی طرح کہیں چھپا کے رکھا ہوا۔ بہت سارے لوگ ایسے دیکھ رہے ہوں گے، لیکن جب خدا کا کلام جو ہے وہ کچھ لوگوں کو سمجھ بھی آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے؟ کیا بتانے کی آج میں کوشش کر رہی ہوں، یا کیا بات میں آپ کی خدمت میں رکھ رہی ہوں کہ اگر آپ خداوند سے برکات لینا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو شکر گزاری کرنی ہے۔ کیا آپ اپنی مرضی سے رات کو بستر سے سوئے صبح اٹھ سکتے ہیں؟ نہیں۔ کیا آپ اپنی مرضی سے چل سکتے ہیں؟ نہیں۔ کیا آپ اپنی مرضی سے زندگی کا سانس لے سکتے ہیں؟ کیا آپ اپنی مرضی سے اپنے بچوں کی پرورش کر سکتے ہیں؟ کیا آپ اپنی مرضی سے اتنا خوبصورت سا پنڈال سجا سکتے ہیں؟ جب سارا کچھ اس نے دیا ہے تو پھر شکر گزاری کہاں ہے؟ جب سارا کچھ خدا کی طرف سے ہے تو پھر شکر گزاری کیوں ہے؟ ہم بہت جگہوں پہ خداوند کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ خداوند کی قربانی، خداوند کا مصلوب ہونا۔ ابھی کل ہم نے ایسٹر منایا نا، کتنے لوگوں نے ایسٹر منایا؟ کیوں ہم ایسٹر مناتے ہیں؟ نئے کپڑے پہنے، نئے جوتے پہنے، کیوں ہم ایسٹر مناتے ہیں؟ چلے آپ نے نہیں پہنا، نیکسٹ ایسٹر پہ ضرور پہنیے گا۔ کیوں ہم مناتے ہیں؟ یسوع نے ہم سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا ایک لوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ زندگی پائے اور کثرت کی زندگی پائے۔ سب نے ایسٹر سیلیبریٹ کیا۔ کتنے لوگ ریگولر چرچ جاتے ہیں سنڈے سروس کے لیے؟ زبردست۔ خداوند نے آپ کے لیے جان دی، خداوند نے تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اس کا خون بہتا رہا، اس کے منہ پہ تھوکا گیا، اس کو منہ پہ مار کے کہا گیا نبوت سے بتا تجھے کس نے مارا ہے۔ اس کا خون جو ہے وہ زمین پر ٹپکتا رہا، اس کی پسلی کو چھیدا گیا، اسے مارا گیا، اس کے کپڑوں پہ کرے ڈالے گئے۔ تو پھر ہماری زندگی میں آخری چوائس چرچ یا خدا کیوں ہے؟ ہماری زندگی میں سب سے فرسٹ پیورٹی جو ہے وہ خداوند کی ہونی چاہیے۔ ہاللویا، ہاللویا۔ لیکن خداوند جو ہے وہ ہماری زندگی میں سب سے آخر پہ ہوتا ہے۔ ہمارے کپڑے دھونے، ہمارا کوئی مر گیا ہے اس کے جنازے، اس کی کوئی رسم جو ہوتی ہے تیسرے کی، وہ یا کچھ بھی، یا کسی رشتہ دار کو ملنا ہے، یا کوئی پروگرام ہم نے کرنا ہے، یا کوئی شادی بھی کر رہی ہے، تو ہم ہمیشہ جو ہے وہ سنڈے کا دن چوز کرتے ہیں۔ کیوں؟ ہماری لائف میں شکر گزاری نہیں ہے۔ کیوں؟ خداوند نے آپ کو اتنی خوبصورت زندگی دی ہے اور خداوند کی شکر گزاری نہیں ہے۔ میں آج شام صرف ایک بات آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتی ہوں کہ جب آپ ہر چیز میں خداوند کا شکر ادا کرنا شروع کریں گے، خداوند کا شکر ادا کرنا شروع کریں گے، تو خداوند آپ کو برکت پر برکت دے گا۔ اپنی زندگی میں سب سے فرسٹ پیورٹی جو ہے وہ خداوند کو دیں۔ ہاللویا۔ سب سے فرسٹ پیورٹی جو ہے وہ خداوند کو دیں۔ لیکن ہماری زندگی میں جو بلیسنگز ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ خداوند روز بروز ہماری زندگی میں نئے سے نئے معجزات کر رہا ہے، لیکن جو ہماری شکر گزاری کا ترازو ہے وہ نیچے ہوتا جا رہا ہے۔ ہماری شکر گزاری کا ترازو جو ہے وہ نیچے ہے، لیکن جو ہماری بلیسنگز کا ترازو ہے وہ اوپر ہے۔ خدا نے تو سب سے ایک جیسی محبت رکھی ہے۔
फिर हम क्यों उसकी शुक्रगुजारी नहीं करते? क्यों हम उसको नजरअंदाज करते हैं? क्यों वो हमारे लिए जो है वो फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है? अगर आज आप खुदावंद की ब्लेसिंग, उसकी बरकत, उसकी नेमतें, उसकी मेहरबानियां लेना चाहते हैं तो अपनी जिंदगी में जो है वो शुक्रगुजारी करना शुरू करें, क्योंकि 23वीं आयत में लिखा है, जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है वो मेरी तमजीद करता है। किसकी तमजीद करते हैं? जिंदा खुदा की। अगर आप अपनी जिंदगी में शुक्रगुजारी करते हैं तो क्या करते हैं? आप खुदा के नाम को इज्जत, जलाल, हशमत, कुदरत सब कुछ आप अपनी जिंदगी में देते हैं। जब आप अपनी जिंदगी में शुक्रगुजारी करना शुरू कर देते हैं तब क्या होता है कि आप अपना चाल चलन, मैं कहती हूँ मसीही, स्पेशली जो मसीही कम्युनिटी के जो यंग जनरेशन है, अगर आप अपनी जिंदगी पे गौर करें तो शुक्रगुजारी करना शुरू करें तो खुदावंद आपकी चाल चलन को जो है वो ठीक कर देगा। आप अगर जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो शुक्रगुजारी करें। अगर आप खुदा की नजात को लेना चाहते हैं, अगर उसकी बरकत को लेना चाहते हैं, अगर उसके नाम को जलाल देना चाहते हैं तो सिर्फ शुक्रगुजारी करना शुरू करें तो खुदावंद आपको जो है वो बहुत सारी ब्लेसिंग्स से जो है वो नवाजेगा। शुक्रगुजारी करने से ना सिर्फ आप बल्कि आपकी आने वाली नस्लों पर भी जो है वो खुदावंद का हाथ हमेशा से हमेशा तक रहेगा। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे, आमीन। इससे पहले कि मैं इसको क्लोज करूं, मैं सिर्फ 2 मिनट के लिए इस फैमिली के लिए जो है वो स्पेशल प्रेयर करना चाहती हूं। जितने भी इस फैमिली के मेंबर्स हैं प्लीज आप अपनी जगह पे जो है वो खड़े हो जाएं। आप अपनी जगह पे खड़े हो, जितने भी इस खानदान से ताल्लुक रखते हैं। परी की पुप्पो भी खड़ी हो जाएं।